महाराजा रणजीत सिंह से राय अहमद खां खर्ल की दोस्ती किस तरह से हुई और आज़ादी के इस अजीम हीरो को क्यों तारीख में मस्त कर दिया गया और किस तरह से अंग्रेज़ों से मुखालफत बाजी शुरू हुई और उसी मुखालफत बाजी जो कि जंग 1857 की जंग का बायस बनी। जानिए ये सब कुछ आज की इस एपिसोड में। तारीख में आता है कि 1799 में जब मैसूर के राजा टीपू सुल्तान की शहादत के बाद अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान में अपने कदम मजबूत करना शुरू कर दिए, तो दूसरी तरफ पंजाब में महाराजा रणजीत सिंह की हुकूमत भी मजबूत होना शुरू हो गई, जिसके साथ ही पंजाब और इसके मुल्हिका इलाका पेशावर तक का एरिया जो कि महाराजा रणजीत सिंह की हुकूमत में शामिल हो गया और इस तरह से सिक्का शाही का दौर शुरू हुआ और इस सिक्का शाही में ही महाराजा रणजीत सिंह और राय अहमद खां खर्ल की दोस्ती मजबूत हुई। तारीख में आता है कि महाराजा रणजीत सिंह मुल्तान से दौरा करके लाहौर वापस जा रहे थे कि उन्होंने सैयद वाला के करीब पड़ाव किया ताकि वो इलाका के मुअज़्ज़ज़ सरदारों से मुलाकात कर सकें और इलाका के हाल अहवाल के बारे में इल्म हासिल कर सकें। इसी दौरान महाराजा रणजीत सिंह की मुलाकात राय अहमद खां खर्ल से हुई। महाराजा रणजीत सिंह राय अहमद खां खर्ल नौजवान से मिलकर इतना मुतासर हुए कि उन्होंने इस इलाके का सरदार राय अहमद खां खर्ल को मुकर्रर कर दिया, जो कि सिक्का शाही दौर में इस इलाका जिसे सांदलबार कहते थे, इस इलाके के सरदार राय अहमद खां खर्ल को मुकर्रर कर दिया गया। महाराजा रणजीत सिंह के दौर में गाय को ज़िबह करने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। इसी दौर में चनियोट के इलाका में एक शादी की तकरीब में 7 गाय को एक साथ ज़िबह किया गया, जिसमें 114 मकामी अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया और इन गिरफ्तारशुदा अफराद को सज़ाए मौत का हुक्म जारी कर दिया गया। जब इस बात की खबर राय अहमद खां खर्ल को हुई तो वो फौरी तौर पर चनियोट जेल में पहुंचे और इन तमाम के तमाम कैदियों को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया। कैदियों की रिहाई के बाद राय अहमद खां खर्ल लाहौर रणजीत सिंह के पास उससे मिलने के लिए गए तो रणजीत सिंह ने कहा, राय साहब, आपने हुकूमत का कानून तोड़ा है, कैदी रिहा किए हैं, इसका अब आपको दंड भरना पड़ेगा। राय अहमद खां खर्ल ने कहा कि इसका दंड क्या होगा, तो उस वक्त रणजीत सिंह ने बहुत भारी लगान लगा दिया, जो कि वक्ती तौर पर 4000 रुपये था। 4000 रुपये उस वक्त एक बहुत बड़ी रकम थी, जिसको जमा कर पाना तकरीबन नामुमकिन था। राय अहमद खां खर्ल मुस्कराए और फौरी तौर पर एक गुलाम को बुलाया और बुलाकर कहा कि महाराजा रंजीत सिंह साहब के घर जाएं और इनकी महारानियों को कहें कि महाराजा रणजीत सिंह के एक पंजाबी पग वटा बरा ने अपना जुर्माना अदा करना है, जिसके लिए उसको 4000 रुपये की ज़रूरत है। जिसी तरह ये पैगाम महाराजा रणजीत सिंह की महारानियों को पहुंचा, उन्होंने फौरी तौर पर 4000 रुपये जो कि दे दिए। महाराजा रणजीत सिंह ये सब कुछ देख कर मुस्कराए और मुस्कुराकर कहा, राय साहब, मैंने इसीलिए आपको उस इलाके का सरदार मुकर्रर किया है क्योंकि मुझे मालूम है कि आप अक्ल से भी दाना हैं और हिकमत से भी बहुत ज़्यादा, इसीलिए आपको उस इलाके का सरदार मुकर्रर किया है। इसी तरह वक्त गुजरता गया और 1839 में महाराजा रणजीत सिंह के बाद उनकी हुकूमत 1849 में ख़त्म हुई तो पंजाब जो कि अंग्रेज़ों की सरकूबी में चला गया, अंग्रेज़ों की सरपरस्ती में चला गया। तो इसी दौरान अंग्रेज़ों ने पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में सरदारों से मुलाकातें शुरू कर दी। 1857 की जंग आज़ादी में राय अहमद खां खर्ल का बहुत अहम किरदार था, जो कि तारीखी तौर पर मस्ख़ कर दिया गया और आने वाली नस्लों से इस बात को छुपाया गया। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि 1857 के इस अजीम मुजाहिद के कारनामे और किस तरह उसने उस वक्त अंग्रेज़ों को नाको चने चबाए और अंग्रेज़ रावी के इस साइड को छोड़ने पर मजबूर हो गए। 1857 में बंगाल के एक फ़ौजी छावनी में सुबह के वक्त मंगल पांडे अपनी प्लाटून के साथ फायर करने के लिए तैयार खड़ा था। मंगल पांडे के एक दोस्त अंग्रेज़ ने उससे कहा कि वो सबसे पहले फायर करे, जिस पर मंगल पांडे ने उसे कहा कि हमने सुना है कि इस कारतूस जो कि फायर करने के लिए इस पर गाय और सूअर की चर्बी से बनाया गया है। जिस पर उसके अंग्रेज़ दोस्त ने उसे यकीन दिलाया कि ऐसी कोई बात नहीं है,
اور تم سب سے پہلے فائر کرو تاکہ تمام پلاٹون تمہیں دیکھ کر فائر کرے، جس پر منگل پانڈے نے سب سے پہلے اس کارتوس کو چبا کر اس کا فائر روند کر دیا، جس کو دیکھتے ہوئے تمام پلاٹون نے فائر شروع کر دیے۔ فائر سے فری ہونے کے بعد منگل پانڈے جب اپنے کوارٹر کی طرف جا رہا تھا تو نچلی ذات کے ایک شخص کا منگل پانڈے پر سایہ پڑا، جس پر منگل پانڈے نے غصہ ہو کر اسے کہا کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ میں کون ہوں اور تمہارا یہ منحوس سایہ مجھ پر پڑا ہے، جس پر اس شخص نے کہا منگل پانڈے جی مجھ پر غصہ نہ ہو، اب میرے سائے سے آپ کو کچھ نہیں ہوگا، جب آپ نے گائے کی چربی کو منہ لگا لیا تو پھر اس سائے سے آپ کو کیا ہوگا؟ منگل پانڈے نے اسے کہا کہ بکواس بند کرو اور بتاؤ کہ تم یہ بات ثابت کر سکتے ہو، جس پر اس شخص نے کہا ہاں میں اپنی بات پر قائم ہوں اور اپنی بات ثابت کر سکتا ہوں۔ اسی وقت منگل پانڈے کو اس نے ساتھ لیا اور اس جگہ جہاں پہ کارتوس بنائے جاتے تھے فیکٹری میں لے گیا، جہاں منگل پانڈے نے دیکھا کہ وہ واقعی گائے اور سور کی چربی تھی۔ منگل پانڈے کو دلی طور پر بہت دکھ ہوا اور اسی بات کا وہ بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اگلے دن جب پریڈ شروع ہوئی تو منگل پانڈے اپنے دوست انگریز کے پاس پہنچا اور اس نے اسے کہا کہ تو نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ اسی میں گائے اور سور کی چربی شامل تھی، جس پر اس انگریز دوست نے اسے دھتکار دیا اور اسی بات سے غصہ ہو کر منگل پانڈے نے اسی رائفل سے ایک اور کارتوس چبایا اور چبانے کے بعد فائر سیدھا انگریز کی طرف کر دیا۔ جیسے ہی فائر شروع ہوا تمام کے تمام انگریز بھاگ کھڑے ہوئے اور بغاوت کا سماں شروع ہو گیا۔ اور بغاوت کی ایک ایسی ہی چمک لکھنؤ میں بھی دیکھی گئی، جہاں پر فوجی چھاؤنی میں فوجی بغاوت شروع ہو گئی اور اسی طرح پھیلتی پھیلتی یہ آگ پورے ہندوستان میں پھیل گئی۔ اسی دوران ضلع بنگلہ گوگیرا، جو کہ اب ضلع اوکاڑا کی تحصیل ہے، بنگلہ گوگیرا کو ہیڈ کوارٹر سمجھا جاتا تھا، اور اسی میں ایک انگریز آفیسر برکلے، جس نے یہ حکم جاری کیا کہ تمام سرداروں کو جمع کیا جائے اور ان سے تمام سرداروں سے یہ کہا گیا کہ آپ ہمیں گھوڑے اور افراد دیں تاکہ ہم بنگال اور لکھنؤ اور ہندوستان کے دوسرے حصوں میں لگی ہوئی اس آزادی کی جنگ کو روک سکیں۔ اسی کے لیے ایک میٹنگ بلائی گئی جس میں رائے احمد خان کھرل بھی شامل تھے۔ رائے احمد خان کھرل نے جب یہ بات سنی تو اس نے فوراً انگریز افسر کو کہا کہ ہم پنجابی ہیں اور ہم کبھی بھی اپنی عورت، گھوڑی اور زمین اپنی جان میں جان ہوتے کبھی کسی کے حوالے نہیں کرتے۔ رائے احمد خان کھرل اسی دوران اپنے گاؤں واپس آ گئے اور اسی میں انگریزوں نے سوچ سمجھ کر رائے احمد خان کھرل کو گرفتار کرنے کے لیے جامرا ان کے گاؤں کی طرف اپنے 50 آدمی روانہ کر دیے۔ جب وہ 50 آدمی جامرا پہنچے تو رائے احمد خان کھرل خود کو سرکوب کر چکے تھے۔ انہوں نے رائے احمد خان کھرل کو نہ پایا اور پورے کے پورے گاؤں کو آگ لگا دی اور تمام کے افراد کو گرفتار کر لیا اور مال مویشی بھی ساتھ لے لیے۔ واپسی بنگلہ گوگیرا چلے گئے، جہاں پہ انہوں نے پاک پتن کے علاقہ سے بھی کچھ باغیوں کے مال اور اولاد اور کچھ نوجوانوں کو گرفتار کر کے لایا گیا تھا۔ رائے احمد خان کھرل کو جب اس بات کا پتہ چلا تو اس نے فوری طور پر اپنے تمام ساتھی اکٹھا کیے